मरी के हवाले से बताया जा रहा था कि 32,000 गाड़ियों की गुंजाइश है, जबकि यहाँ पर 72,000 गाड़ियाँ मरी में दाखिल हुई। महकमे मौसमियात ने अलर्ट जारी कर रखा था, मोटरवे पुलिस ने अलर्ट जारी कर रखा था, हुकूमत दावत देती है सयाहों को यहाँ आने की। तो इंतजामी तौर पर ये किसकी जिम्मेदारी थी सूरत हाल को कंट्रोल करना? देखिए, जब इदारे एक दूसरे पर जिम्मेदारी डालना शुरू कर दें, एक ही मौके पर पहले तो फ़ख्रिया उसकी पेशकश का इजहार किया जा रहा हो और उसके साथ ही फिर एक मातम की कैफियत पैदा हो चुकी हो, तो आपको ये समझ लेना चाहिए कि आपका मुल्क नालायकी के किसी ऐसे गड्ढे में गिर चुका है जहाँ पर बुनियादी इंफॉर्मेशन, बुनियादी तरबियत, बुनियादी किस्म के इक़दामात भी नहीं उठाए जा सकते। अब आप ज़रा ये तसव्वुर करें कि हमारा नुमाइंदा हमें बता रहा है कि गाड़ियों की ज़्यादा से ज़्यादा 4,000 की गुंजाइश होगी गाड़ियाँ खड़ी करने की। आपकी एडमिनिस्ट्रेशन वहाँ पे एक असिस्टेंट कमिश्नर मौजूद है, उसके ऊपर डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी मौजूद है, फिर उसके ऊपर कमिश्नर रावलपिंडी मौजूद है। अब ये पूरी की पूरी एक एडमिनिस्ट्रेशन है। उसके बाद अगर वहां पर देखें तो वहां पे मरी में कोई डीएसपी या एएसपी उसका निगरान होगा, उसके साथ फिर एक डीपीओ और इस तरह का कोई अफसर होगा, और इसी तरह फिर एक आरपीओ होगा। गोया पुलिस और हमारी एडमिनिस्ट्रेशन, ये दो बुनियादी महकमे हैं जिनकी जिम्मेदारी थी इन मामलात को हैंडल करना। बिल्कुल। अब आप बताइए कि अब यहाँ पे सवाल उठता है और उठना चाहिए कि वो जो असिस्टेंट कमिश्नर था जो वहां पे मरी का है, क्या उसने अपने बॉस यानी डिप्टी कमिश्नर को बताया कि मेरे शहर में गाड़ियां गुंजाइश से ज्यादा दाखिल हो रही हैं, तो इनको रोकने के लिए मुझे आपकी इजाजत चाहिए? क्या वहां का जो पुलिस अफसर था और जो ट्रैफिक का माफ कीजिएगा, जो ट्रैफिक का जिम्मेदार था, उसने एडमिनिस्ट्रेशन को बताया कि गाड़ियां ज्यादा दाखिल हो रही हैं, मुझे इनको रोकना है, तो मुझे इसका इख्तियार दिया जाए? अच्छा, जब वहां पर गाड़ियां दाखिल हो गईं तो उसके बाद उनको रास्ते साफ करने में मुश्किल पेश आई, तो क्या फिर वहां पर फौरी तौर पर क्या वो पागल थे, वो निकम्मे थे, वो नालायक थे, वो अंधे थे, वो क्या थे जो असिस्टेंट कमिश्नर और वहां का जो पुलिस ऑफिसर है, जिन्हें यह समझ नहीं आ रही कि मेरे जुरिस्डिक्शन में इतनी गाड़ियां खड़ी हो गई हैं, अब यहां पर ये आगे नहीं बढ़ पा रही, बर्फ का तूफान आ रहा है, तो मुझे किससे मदद मांगनी है? अगर वो नालायक आज भी वहां पे मौजूद है, तो फिर मेरा ख्याल है कि उस नालायक को पकड़ना चाहिए जो उसका बॉस था। इस केस में उसका बॉस कौन था? उसका बॉस था डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी। और अगर डिप्टी कमिश्नर भी इतना नालायक था कि वो राब्ते में नहीं था, दुनिया चला रहा, पूरा मीडिया चला रहा था, सोशल मीडिया पे ये खबर गर्म थी कि जनाब लोग मरी में पहुंच रहे हैं, इस तरह गाड़ियां जा रही हैं, तो वो कौन आदमी था? क्या वो मेडिकली फिट फॉर द जॉब था? हम क्या इन नालायकों की नालायकी के भेंट चढ़ जाएंगे? ये बच्चे जो वहां पे गए थे, वो जो एएसआई गया था, वो इसलिए गया था कि मैं अपने बच्चों को लेके मौत के मुंह में जा रहा हूं। वो जो मर्दान के 4 बच्चे गाड़ी पे आए थे, वो तुम्हारी नालायकी के भेंट चढ़ने आए थे। वहां पे किसी को पता ही नहीं है ये इस किस्म के अफसर हमने भर्ती कर रखे हैं। और उसके बाद हमारा वजीर आला, क्या वजीर आला जो ट्वीट कर रहा था कि मेरी जनाब वहां पे बड़े बड़े बल्ले बल्ले हो गई है, फवाद चौधरी मेरा भाई ट्वीट कर रहा था, तो क्या ये इनकी आंखों पे पट्टियां बंधी हुई थी कि 72, मैं खबर दे रहा हूं कि 72,000 लोग वहां पहुंच गए, कंटिन्यू करते हैं, और मैं कह रहा हूं बड़ी खुशी की बात है और ये परेशानी की बात है। बेवकूफों, कंटिन्यू करते हैं। वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। शेख रशीद साहब, आप इमदादी सरगर्मियों का जायजा ले रहे हैं। सर, ये बताइएगा इस वक्त क्या सूरत हाल है, इमदादी काम कहां तक पहुंचा? इंशाल्लाह 1-2 घंटे में गुलडन्ना और ये गलियात और ये भी सारे खुल जाएंगे, और इस्लामाबाद आने वाले रास्ते पुलिस की बजाय, क्योंकि वहाँ लोगों का बहुत तूफान उमड़ आया, तो रेंजर्स के हवाले कर दिए हमने। मेन जो चौक है बाराकऊ से आगे भी 17 मील भी और बस्ताल भी, और ताकि कोई लोग वहाँ से गाड़ियाँ ना आ सकें। और ये जो मेन शरा है इस्लामाबाद से मरी, ये तो खोल दी गई है। गलियात में थोड़ा सा गुलडन्ना और वहाँ पे बाड़ियाँ में थोड़ा सा
جی سر. شیخ صاحب گزارش یہ ہے کہ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ کل اس کے اندر جن جانوں کا ضیاع ہوا، جن معصوم جانوں کا ضیاع ہوا، چلیں جو ایڈمنسٹریٹو کچھ مسائل تھے کہ وہاں پہ آپ نے جانے کے لیے گاڑیوں کو نہیں روک پائے، وقت پہ نہیں روک پائے، اس پہ تو بہت سی بحث ہو سکتی ہے. حبیب اکرم صاحب کی آپ نے بات سنی، لیکن جب لوگ وہاں پھنس گئے تھے تو 20,000 25,000 گاڑی اگر پھنسی ہوئی تھی تو کیا پنڈی اور اسلام آباد کی ایڈمنسٹریشن ایسے موقع کے اوپر تو کوئی صوبائی تفریق نہیں ہوتی؟ اسلام آباد کی بھی ایڈمنسٹریشن ہے، پنجاب حکومت کی ایڈمنسٹریشن ہے، کیا وہ لوگوں کو جو گاڑیوں میں پھنسے ہوئے تھے اس طوفان کے اندر، اس برف باری کے اندر، ان کو کوئی چیز پہنچانے کے بھی مجاز نہیں تھے کہ کوئی کمبل، کوئی روٹی، کوئی پانی؟ اگر لوگ پھنس گئے ہیں اور آپ نہیں بھی نکال پا رہے تو 150 بندے ایڈمنسٹریشن کے 2 گھنٹے لگا کے 20-25,000 گاڑی چیک کرنی تو سر کوئی اتنی بڑی بات نہیں. ہر دھرنے کے اندر، ہر لانگ مارچ کے اندر یہ چیزیں چیک ہوتی ہیں. اگر آپ سوال اتنا لمبا کریں گے میں تو جواب مختصر دینے کا عادی ہوں. میں 2:45 بجے ایڈمنسٹریشن وہاں سے واپس آئی ہے، لوگوں کو کمبل بھی دیے ہیں. یہ گلڈنا سائڈ اور باڑیاں سائڈ جو کلیئر نہیں ہو سکی، یہ ایک طوطا گر گیا. مری میں کوئی اموات نہیں ہوئی، اور ٹوٹل مری میں لوگوں کی صورتحال جو تھی وہ کوئی پریشان کن نہیں تھی. یہ گاڑیوں کے اندر 3 گاڑیوں کے اندر یہ 12-16 لوگ جو تھے، یہ انہوں نے ہیٹر لگائے ہوئے تھے، ہیٹر لگاتے ہوئے یہ سوئے. اور اتنا بڑا جو رات آیا کہ ساری، اگر میں ویسے ہی بنانے کے لیے نہیں کہہ سکتا کہ 2:45 بجے آنے کے بعد میں نے متعلقہ حلقوں کو صبح 9 بجے، کیونکہ ہفتہ تھا، تمام آرم فورسز کو مطلع کیا، پرائم منسٹر کو مطلع کیا، چیف منسٹر سے بات کی، اور ایف سی اور رینجرز کو میں نے طلب کیا، اور وہ وہاں پہ پہنچے. اب اتنی بڑی وہاں مشینیں پہنچانا اور وہاں جو کٹر پہنچانا یہ آسان کام نہیں تھا. اور جو جانے گئی ہیں، شیخ صاحب آپ نے بالکل درست کہا. ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے کہ ایکچولی حکومت کی طرف سے پہلا ریئیکشن ہی، پہلا رسپانس ہی آپ کی طرف سے آیا. یعنی وزارت داخلہ میں آپ سے اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ پولیس کے ساتھ جو لڑ رہے ہیں اسلام آباد میں اور رینجرز لگانی پڑی ہے، خدا کے لیے چینل ان کو کہیں کہ خدا اور رسول کا واسطہ ہے کہ مری جانے کا وقت نہیں ہے. بے شک خدا اور رسول کا واسطہ ان کو دیں کہ دیکھیں پولیس کو میں نے ہٹا کے وہاں رینجرز لگا دی ہے، کیونکہ ایک لڑائی کرتے ہیں اور لڑائی کرتے ہوئے ویڈیو بناتے ہیں اور پولیس بیچاری ڈرتی ہے ان کیمروں سے. سو اس لیے میں نے رینجرز لگائی ہے، دن کا کوئی یہاں کوئی مسئلہ نہ ہو. اور انشاءاللہ 3 گھنٹے میں صورتحال 2 گھنٹے میں ہی نارمل ہو جائے گی، 3 گھنٹے میں احتیاط. شیخ صاحب میں اور سوال عرض کرنا چاہ رہا تھا. شیخ صاحب مجھے یہ پتا چلا کہ بنیادی طور پہ سب سے پہلے آپ نے فلیگ ریز کیا، آپ کی وزارت نے، کہ غیر معمولی تعداد میں لوگ مری جا رہے ہیں. پنجاب حکومت نے یہ نہیں کام کیا. دیکھیں اگر مجھے وزیر داخلہ آپ یہ کہیں کہ میں پنجاب منسٹر گورنمنٹ کے خلاف بات کروں گا، میں نے ان سے سارے ریسٹ ہاؤس کھلوائے ہیں. وہ ریسٹ ہاؤس بھی پہاڑوں کی بلندیوں پہ ہیں، ان کے راستے صاف کرنے میں اتنا ٹائم لگا. پھر آرمی آئی، آرمی نے ریسکیو کی جگہ بنائی ہیں، 5 جگہ بنائی ہیں. سر کام کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. صبح 2:45 بجے آنے کے بعد ہم صبح 10 بجے پھر وہاں پہ موجود تھے، اور لوگوں کا ایٹیچیوڈ جو ہے وہ بڑا ہی عجیب و غریب ہے. میں اپنے کپڑے آپ کے سامنے تو نہیں دھو سکتا، لوگوں کو بڑی عجیب باتیں کرتے ہیں لوگ. شیخ صاحب یہ جو ہوٹلز کے کرایوں کے حوالے سے بھی اطلاعات آ رہی تھیں کہ کرائے اتنے زیادہ تھے، لوگ دے نہیں پا رہے تھے، اس لیے مجبوراً رات گاڑیوں میں بسر کی. اس حوالے سے بھی حکومت نے کوئی میک شور کی ہے، ہوٹل انتظامیہ سے بات کی ہے کہ وہ سیاحوں کو کچھ ریلیف دیں؟ میں بیٹے آپ سے اتفاق کرتا ہوں. ابھی میں سوچ رہا ہوں کہ ایک ٹینٹ سٹی بناؤں مری سے پہلے، مری بروری میں. انہوں نے بہت زیادہ چارجز کیے، اب کہوں گا تو یہ ساری ایک ہو جائیں گے سارے ہوٹل والے. انہوں نے بڑا عجیب معاشرہ. دعا کریں اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے. شیخ صاحب سال میں ہم 2 دفعہ دیکھتے ہیں، گنا کرائے لوگوں سے لینے کی بات کی ہے، لوگوں کے پاس اتنے پیسے ہی نہیں تھے. شیخ صاحب ہم سال میں 2 دفعہ کم از کم دیکھتے ہیں، ایک دفعہ سردیوں کے اندر اور ایک دفعہ گرمیوں کے اندر، عید کے قریب، کہ مری کے اندر ایک بلاکیڈ ہو جاتی ہے، ہر سال تقریباً ہوتی ہے. تو کوئی انتظامی طور پہ کوئی پارکنگ کا بہتر سامان؟ ایسا کبھی نہیں ہوا. قوم بدلی ہوئی لوگ تھے اس دفعہ، ایسا کبھی نہیں ہوا. میرا پنڈی مری میں بڑا تعلق ہے، میں نے گورنمنٹ کالج کی سیاست بھی کی ہے مری میں. ایسا کبھی نہیں ہوا کہ لوگوں کا سمندر امڑ آئے. اور تو شیخ صاحب یہ روکنا بھی تو کسی کی ذمہ داری تھی نا. ہم نے 5 بجے کے بعد روکا ہے. اب اس سے زیادہ لوگ متھے لگتے ہیں جی.
लोग गले पड़ते हैं। लोग कानून का एहतराम जो है उसको शेख मजाक साहब, समझते हैं। मसला यह है कि एक चीज है रोकना, एक चीज है मैनेजमेंट। सर जी, डेटा मैनेजमेंट कलेक्ट करना है, कि पुलिस कितनी गाड़ियां गई आप हैं आप मुझे मजीद ये नहीं जाने बताएं, अब चाहिए। पुलिस खड़ी है, एक समंदर लोगों का आके इस वक्त भी उनके चौकों के साथ लड़ता है, रात के वक्त रेंजर्स लगा दी हैं वहां पे। अब बताएं, अगर रेंजर से कोई मसला हो जाए, लोग तो वजीर दाखिला को पकड़ेंगे। पुलिस जो है वो हौसला नहीं रखती इनके साथ उलझने का और लड़ने का, फिर रेंजर्स को लगा दिया ताकि रेंजर्स बिल्कुल ब्लॉक कर दे। अब कौमी सूरत हाल भी अब आप चैनल्स में बताएं ना कि लोगों को हम मिलते कर रहे हैं, अल्लाह रसूल का वास्ता दे रहे हैं कल से कि मत जाएं, लोग बजिद हैं, क्या करें, फिर ब्लॉक लेकिन किया सबको। शेख साहब, एक्सप्रेस वे जो है वो कश्मीर को भी जोड़ता है, वो रास्ता तो खुला हुआ है ना कश्मीर जाने के लिए। कोई रास्ता कश्मीर जाने वाला इस तरफ से, आज हमने उधर भी रास्ते पहले ही बंद थे, ये रास्ता हमने कल 5 बजे से बंद किया और शाम कल 9 बजे तक बंद रहेगा। अगर हमने पहले रास्ते खोल लिए तो फिर पहले खोल देंगे, वरना कल शाम 9 बजे तक बंद रहेगा। अगर कोई मकामी भी है तो वो भी नहीं जा सकता कल रात 9 नहीं, वो बजे अपना कार्ड दिखा के बस्ताल तक जा सकता है, मरी से पहले स्टेशन ठीक। तक।